अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी मेज़बान किरण ज़ारा और आप देख रहे हैं BNY। सितारों की चाल के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत, यानी कि 15 मई से लेके और 21 मई तक आपको सितारों के हवाले से कुछ गुफ्तगू करेंगे, आपके बारे में बताएंगे। और सबसे पहले जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हर तरफ शोर है और हर तरफ जो माहौल बना खड़ा है जंग के हवाले से, थोड़ी सी बात उस पर हो जाए कि क्या आया इंडिया और पाकिस्तान के जो मामलात चल रहे हैं उसमें बेहतरी होगी या बेहतरी हो गई है। तो मेरे उसमें जो मैंने देखा और वो आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ कि उससे अगर हम कहते हैं कि आया वो लोग बेहतर हो चुके हैं, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो मेरी उसमें आ रहा है कि मज़ीद जुमेरात, यानी कि परसों हमारा जुमेरात आ रहा है, तो उसमें फिर एक दफ़ा वहाँ से खलल होने के इम्कान नज़र आ रहे हैं, यानी कि कोई ना कोई मसला फिर होने वाला है। तो उसके साथ साथ ही मज़ीद अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे और दुआ करेंगे सारे कि सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और सबको सब्र व तहम्मुल अपनाने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि सबसे पहले तो सब्र ही किसी में नहीं है। और मेरा ख्याल में एक दूसरे को गाली गलोच या बुरा कहने से जंग नहीं की जाती, बल्कि तहम्मुल के साथ, अपने अक्ल के साथ, और उसको जब आप लेके चलेंगे तो सारे मामलात दुरुस्त होते चले जाते हैं, बजाय इसके कि आप हर तरफ एक दूसरे पे पेट्रोल फेंक के मज़ीद एक से दूसरी गुफ्तगू को बढ़ा के और भड़काते चले जाएं। क्योंकि इस लूती बूती में इंसान मज़ीद दोनों मुल्कों में, यहाँ भी मुसलमान है वहाँ भी मुसलमान है, यहाँ भी हिंदू रह रहे हैं पाकिस्तान में और वहाँ भी हिंदू हैं, यहाँ भी सिख हैं और वहाँ भी सिख, तो हर इंसान तो इंसान होता है ना। मेरे उसमें ज़ात पात तो बात की बात होती है। बहरहाल एक दूसरे का हमने किस तरह से ख्याल रखना है उसके ये आप लोग भी सोचेंगे और हमें भी सोचना चाहिए कि एक दूसरे को किस तरह एक दूसरे पे रहम करें कि अल्लाह ताला हम पे रहम फरमाए। उसके बाद सबसे पहले जी आ जाता है हमल, यानी कि एरीज का ये हफ्ता कैसे जाने वाला है। सबसे पहले बहुत इस हफ्ते में उनकी जो चीज़ नज़र आ रही है कि बेहतरी, उनके मामलात, जो चीज़ वो सोच रहे थे या कुछ ऐसा करना चाह रहे थे, वो उनके इंशाल्लाह पाए तकमील तक पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। और फ़ायदा भी उनको मिलने वाला है और मिलेगा। रिस्क के हवाले से उनको अच्छे मौक़े मिलने के यानी कि तवक्को है। और इसके साथ साथ अपनी बीमारी के हवाले से थोड़ा सा अपने पेट की तरफ ख़ुसूसी यानी कि खुराक की तरफ ध्यान रखें कि पेट की तकलीफ़ आपको आने का है तो उसमें आपने अपना एहतियात रखना है। ज़िक्र आपने जो आपके ज़िक्र आ रहा है कि आपने ज़िक्र क्या करना है, तो आपका ज़िक्र दुरूद पाक की एक तस्बीह और उसके बाद या हफीज़ो आपने अपने ज़िक्र में अपना इस हफ्ते में जारी रखना है। इंशाल्लाह आपके कामों में बेहतरी होगा। मतलब या हफीज़ों की आप खुली पढ़ सकते हैं, कोई तादाद आपकी मखसूस नहीं। उसके साथ साथ सदक़े में आपके लिए पानी का सदका और आपका सब्ज़ रंग का सदका बेहतरीन होगा। आप ज़रूर दें सदका। सदक़े में कोई भी चीज़ हो सकती है, कपड़ा हो सकता है, सब्ज़ी हो सकती है, दाल हो सकती है, कुछ भी जो आप सदका खैरात कर सकते हैं। और उसमें आप चाहे वो किसी हशरात में दें या किसी इंसान को पूछ के दें, लेकिन मैं बार बार कहती हूँ सदका किसी इंसान को नहीं दिया जाता, खैरात की जाती है, दी जाती है। और बाकी सदका हशरात को यानी कि परिंदों को, चरिंद परिंद या कीड़े मकोड़ों को आप उन्हें डाल सकते हैं। उसके बाद आ जाता है जी सौर यानी कि टॉरस। तो टॉरस वालों के लिए भी थोड़ा सा डिप्रेशन के मामलात उनके जो चल रहे थे, कुछ सोचें थी जिनको वो रोक अपने ऊपर ले के बैठे हुए हैं, सोचों में गुम है, डिप्रेशन ली हुई है, तो उन चीज़ों से थोड़े से आज़ाद हो जाएं, क्योंकि इंशाल्लाह उनकी इस हफ्ते में उनकी तरफ भी बेहतरी के मामलात नज़र आ रहे हैं। और आपने अगर किसी से उम्मीद लगाई हुई है तो उम्मीद ना लगाएं, सिवाय अल्लाह की ज़ात के आपकी उम्मीद कोई भी पूरी नहीं कर सकता। बाकी ये है कि मेहनत करते रहें, आपको इंशाल्लाह इसका फल बहुत जल्द और बहुत अच्छा मिलेगा। इसके साथ ही सदक़े में आपका सुर्ख रंग में आपने सदका देना है। वो सुर्ख दाल हो सकती है, सुर्ख रंग में आप गोश्त दे सकते हैं, सुर्ख रंग में आप कपड़ा दे सकते हैं। आपने भी ये सदक़ात में अपना हस्ब तौफीक दे सकते हैं, जो भी आपकी तौफीक हो उसके मुताबिक। और इसके अलावा ज़िक्र में आपने या जब्बारो या करीम, या जब्बारो या करीम, इसकी आपने 3 तस्बीहें
کرنی ہے اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے مسئلے مسائل نظر آ رہے ہیں اس میں انشاءاللہ بہتری کی طرف ہو جائے گی۔ بیماری کو اگر دیکھتے ہیں تو بیماری میں آپ کا سر درد آپ کی تکلیف میں آ رہا ہے، تھوڑا سا سر درد کیسے دور ہو سکتا ہے کہ آپ نے اپنے ہی ان کے اوپر جو حاوی کیا ہوا ہے، ڈپریشن کیا ہوا ہے، ان سے آپ لوگ جب ریلیکس خود کو کیسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے لمبی سانس اکیلے بیٹھ کے اور لمبی سانس لینی ہے، اور پھر اس کے بعد پرسکون آپ نے ایک ٹھنڈی سانس کے ساتھ جب یہ آپ دن میں 4 سے 5 مرتبہ بیٹھ کے کریں گے تو آپ خود کو خود ایک ہلکا پھلکا محسوس کریں گے کہ آپ کے ارد گرد کے ماحول بہتر آپ کو محسوس ہوگا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی جوز آئی یعنی کہ جیمنائی۔ تو جیمنائی والے اگر باہر جانے کے حوالے سے ان کا ہم کہیں گے تو ان کے، کیونکہ آج کل پروازیں بھی کیونکہ رکی ہوئی ہیں تو ان کے کچھ معاملات بہتری کی طرف آ رہے ہیں۔ باہر جانے کے حوالے سے اگر وہ جانا چاہ رہے ہیں تو انشاءاللہ اس میں ان کی بہتری آئے گی، ان کو اچھے مواقع ملیں گے۔ ان کے ساتھ کچھ ایسا نہیں ہے کہ آپ اگر سوچ رہے ہیں کہ کوئی فریب ہو جائے گا یا کچھ، تو ایسا نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کو اچھی امید ملے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ کے رزق کے حوالے سے بھی آپ کے بہت اچھے مواقع نظر آ رہے ہیں۔ بزنس میں اگر کہیں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو تھوڑا سوچ سمجھ کے کریے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کے مزید رشتے یعنی کہ ایک دوسرے سے شادی کے حوالے سے یا کوئی بھی کسی بندھن میں بندھنے جا رہا ہے تو وہ بھی آپ کے اچھے رہیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آپ کی بیماری میں جو چیز نظر آ رہی ہے گلے کی، آپ کو تکلیف آ رہی ہے تو گلے میں اپنا کچھ بھی کھانے پینے کے معاملات میں اپنا تھوڑا سا احتیاط برتیں۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کے صدقات میں جو چیز آ رہی ہے کالے سیاہ رنگ آ رہا ہے، یعنی کہ سیاہ رنگ میں آپ سیاہ ماں لے سکتے ہیں، سیاہ کالے چنے لے سکتے ہیں، آپ کا سیاہ رنگ کا کپڑا لے سکتے ہیں، کچھ بھی ایسے معاملات جو آپ صدقات میں اپنے حسب توفیق دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی سرطان یعنی کہ کینسر، بہت زبردست ان کے بھی حل معاملات چل رہے ہیں۔ ان کے اچھے انہوں نے جو انویسٹ کیا تھا وہاں سے ان کو فائدہ ملنے کے بہت زیادہ مواقع ان کے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کسی پہ اگر ٹرسٹ کر کے وہ کسی کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کو اچھا وہاں سے رسپانس ملے گا اور اچھا آپ کا ساتھی ہوگا، یعنی کہ آپ کو کوئی اچھا ساتھی بھی ملنے کے مواقع آپ کے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس پہ آپ رشتے کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے، دوست بھی ہو سکتا ہے، کاروبار میں بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی معاملات آپ کے ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آپ نے اپنے تکلیف یعنی کہ بیماری کے حوالے سے اگر ہم کہیں گے تو آپ کا بلڈ پریشر نظر آ رہا ہے، تو بلڈ پریشر میں آپ نے خود کو بہت زیادہ، یعنی کہ جب آپ کو لگے کہ میں بلڈ پریشر میرا ہائی ہو رہا ہے تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کو ایک چھوٹے سا ٹپ بھی ساتھ ساتھ دیتی چلی جاؤں کہ پودینہ اور انار دانہ اس کی چٹنی بنا کے رکھ لیں۔ جو بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے بہترین، یعنی کہ ہم نے صبح اٹھتے ہی ایک چھوٹے چمچ کھا لینا ہے اور انشاءاللہ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ اور اس کے ساتھ صدقات میں اگر ہم آتے ہیں تو آپ کا بھی سبز رنگ آ رہا ہے صدقے میں، آپ نے سبز رنگ کی کوئی بھی چیز آپ صدقے میں دے سکتے ہیں حسب توفیق۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی اسد یعنی کہ لیو۔ اسد کے حوالے سے بات کروں گی کہ لوگوں سے بہت زیادہ امیدیں آپ کی، جو آپ کی امیدیں تھیں ان سے امیدیں رکھنے کے بجائے آپ میں جو خود ایک کوالٹی ہے آپ اس کو جب کرتے ہیں استعمال تو آپ بہت اچھے سے اس کا یعنی کہ کر سکتے ہیں، آپ کو رزلٹ مل سکتا ہے۔ اور دوسروں سے امید نہ لگائیں کیونکہ کبھی بھی دوسروں سے لگائی امیدیں آپ کی پوری نہیں ہوتی۔ آپ کا اکثر دل ہی ٹوٹا ہے، اگر آپ نے کسی سے امید رکھی تو یعنی کہ امید ٹوٹی تو دل ٹوٹ جاتا ہے۔ اسد یعنی کہ ان کے معاملات یہ بہت زیادہ جذباتی بھی ہو جاتے ہیں، تو جذبات میں نہیں آنا، ہر چیز کو تحمل کے ساتھ جب آپ کریں گے تو آپ کو اچھا اس کا رزلٹ ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی بیماریوں میں جو چیز آ رہی ہے تو آپ کی بھی آنکھوں کی تکلیف آ رہی ہے اور کان کی تکلیف آ رہی ہے۔ تو آنکھوں کی تکلیف سے مراد آپ جب دھوپ میں نکلتے ہیں تو اپنی آنکھوں کو محفوظ کریں، چشمہ لگائیں تاکہ سورج کی روشنی آپ کی آنکھوں کو نقصان نہ دے سکے، یا جب رات کو جاتے ہیں تو آپ شہد کی ایک سلائی آنکھوں میں ڈالیں یا عرق گلاب سے آپ اپنی آنکھوں کو دھوئیں، تو انشاءاللہ آپ کی یہ معاملات بھی بہت بہترین رہیں گے۔ اس کے علاوہ صدقات میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ کے صدقات میں آپ کو جا رہا ہے سرخ رنگ، یعنی کہ سرخ رنگ کا صدقہ آپ کا نکل رہا ہے، وہ آپ نے کرنا ہے۔ اور اگر ہم جاتے ہیں کہ وظائف آپ نے کیا پڑھنا ہے تو آپ نے درود پاک کی ایک تصویر اور اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو کی ایک تصویر کرنی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی سملہ یعنی کہ ورگو۔ تو ان کے معاملات کچھ اس طرح سے ہیں کہ یہ بہت زیادہ دوسروں سے توقع رکھ لیتے ہیں، تو تھوڑا سا دوسروں سے توقع نہ رکھیں، اپنے جو آپ کے پاس
एक पावर है, एक ताकत है, उसको आप अगर लेके चलते हो तो आपको इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है। सफ़र के हवाले से आप अपने रूहानी या कारोबारी हवाले से अगर सफ़र करने जा रहे हैं तो आपको इंशाल्लाह उसमें बहुत फ़ायदा मिलने वाला है, ज़रूर करें उसमें जाके। और इसके अलावा आपके दोस्त अहबाब के जो मामलात चल रहे हैं वो भी कदरे बेहतर हैं, यानी कि बहुत अच्छे हैं। उनके साथ आपके मेल मिलाप, दोस्ताना जो आपके ताल्लुकात हैं उनमें आपको फ़ायदा मिल सकता है, ज़रूर मिलें उनसे जाके। इसके साथ ही आपके ज़िक्र में जो चीज़ जा रही है वो चीज़ आपके ज़िक्र में जो आपने तस्बीह करनी है दूध पाक, और दूध पाक के साथ ही आपने ज़िक्र में रखना है या रज़ाको या वहाबो, या रज़ाको या वहाबो, ये आपने 3 तस्बीहां करनी हैं। और उसके साथ ही आपने सदकात में जो आ रहा है आपका आ रहा है सुर्ख रंग और इसके साथ ही सब्ज़ रंग, इनकी ये 2 चीज़ों की आप सदकात दे सकते हैं। गोश्त दे सकते हैं और इसके अलावा सब्जियों में कोई दे सकते हैं, सुर्ख रंग का कपड़ा दे सकते हैं, सदकों में कोई भी चीज़ हो सकती है आपकी। उसके बाद आ जाते हैं जी मेज़ान यानी कि लिब्रा। तो लिब्रा वाले भी इंशाल्लाह उनके लिए भी ये हफ़्ता बहुत अच्छा उनके यानी कि नज़र आ रहा है कि अगर वो कुछ प्लान कर रहे हैं कुछ कहीं जाने का तो उनके लिए बेहतरीन होगा। और इसके अलावा उनके यानी कि कारोबारी लिहाज से अगर हम देखते हैं तो जहां उनके दिल में एक खौफ था कि कुछ इन्वेस्ट किया हुआ था वहां से उनको फ़ायदा मिलने के चांस नज़र आ रहे हैं। इंशाल्लाह उनको फ़ायदा मिलेगा। और इसके अलावा अगर हम रिश्ते के हवाले से बात करेंगे कि रिश्तों में ताल्लुकात उनके कैसे चल रहे हैं, तो अपने घरेलू मामलात में थोड़ा सा तवज्जो दें और प्यार जितना आप बांटेंगे आपके घर में उतना ही सुकून आएगा। इसके साथ साथ आपके ज़िक्र के हवाले से अगर बात करूँगी तो ज़िक्र में आपने अपना जारी करना है दूध पाक। अपना अव्वल तमाम जितने भी हैं सबको कहूँगी कि दूध पाक जितना सुकून आपको देता है उसमें किसी चीज़ से सुकून नहीं मिलता। दूध पाक और उसके साथ आपने या काहिरुल अदब या वालियुल वली मज़हर अजाइब या मुर्तज़ा अली, ये अपने ज़िक्र में आप एक तस्वीर रखें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा इससे बेहतरी के मामलात नज़र आएंगे। सफ़र आपका इस वक्त कोई नज़र नहीं आ रहा, अगर सफ़र के मामलात आप प्रोग्राम बना रहे हैं तो वो नहीं होंगे। और इसके साथ ही अगर हम बीमारी में देखते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर यानी कि सर का दर्द आपका तकलीफ़ों में आ रहा है। और उसके बाद आ जाता है जी अकरब यानी कि स्कॉर्पियन। तो स्कॉर्पियन वाले भी बहुत जज्बाती भी होते हैं, लेकिन फ़ैसला अपना किसी पे यानी कि मुसल्लत करना इनको यानी कि बहुत ज़्यादा ये चाहते हैं कि जो मैंने कहा वो हो जाए। तो थोड़ा सा इस चीज़ को आप लोग तहम्मुल के साथ समझा करें कि ज़रूरी नहीं है तो जो आप कह रहे हैं वही ही सही हो, बल्कि दूसरों की भी राय पे ज़रूर ध्यान दिया करें। और इसके साथ साथ आपके रिस्क के मामलात में बहुत अच्छे आ रहे हैं, यानी कि आपको कहीं ना कहीं से मज़ीद यानी कि पैसे की आमदोरफ्त आपकी अच्छी होने वाली है। और इसके अलावा आपका सफ़र यानी कि सफ़र के अगर हवाले से देखेंगे तो फिलवक्त सफ़र आपका नहीं आ रहा, इरादे ज़रूर आपके बन रहे हैं लेकिन फिलवक्त आपका सफ़र नहीं, मतलब कि आप करेंगे सफ़र। और उसके साथ ही अगर हम बीमारियों के हवाले से देखते हैं तो आपका गले की तकलीफ़ और आपका थोड़ा सा फ्लू वग़ैरह यानी कि जैसे कह लेते हैं हम उसे क्या कहते हैं कि एलर्जी का यानी कि आपका नज़र आ रहा है, तो उसमें थोड़ा सा आपने ध्यान बरतना है। और इसके अलावा सदकात में आपने स्याह रंग में अपना सदकात देना है हस्ब तौफीक। और ज़िक्र में अगर हम देखेंगे तो दुरूद पाक की तस्बीह और उसके साथ ही अल-मुग़नी कि आपने 5 तस्बीहें कर लेनी। इंशाल्लाह आपकी बेहतरी नज़र आ रही है। उसके बाद आ जाता है जी कॉस यानी कि सजिटेरियस वाले भी थोड़े से एहतियात बरतें हैं अपनी सेहत के हवाले से कि थोड़ा सा उनके मामलात बीमारी की तरफ आ रहा है, तो रब ताला हर किसी को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, बीमार होने से महफूज रखे। तो थोड़ा सा आपके जो मामलात हैं यानी कि फिल वक्त स्ट्रिल चल रहा है, थोड़ा सा आपका जो भी आप मेहनत कर रहे हैं उतना आपको सिला नहीं मिल रहा है, लेकिन इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द इसका सिला मिलने वाला है। इस उम्मीद के साथ आपने मेहनत करनी नहीं छोड़नी कि आपके आसपास के जो लोग हैं उनसे कोशिश करें आप उलझे नहीं बना के रखें, क्योंकि बाज़ दफ़ा आप जिनको दुश्मन समझ रहे होते हैं वो आपके बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। तो हमेशा अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के साथ इस चीज़ का अपने जहन को ओपन रखा करें कि जो आपको नज़र आ रहा है आया वो वैसा ही है कि नहीं। उसके बाद आपका अगर हम चलते हैं बीमारी में, तो बीमारी के हवाले से आपका चल रहा है जी सर दर्द। और सर दर्द डिप्रेशन की एक होती है कि जब आप सोचते बहुत ज़्यादा हैं या बहुत ज़्यादा, तो उसमें आपके सर को तकलीफ़ शुरू हो जाती है।
تو اپنے ڈپریشن کو اور ان چیزوں کو کرنے کے لیے آپ نے درود پاک کا زیادہ سے زیادہ ذکر رکھیں، اور درود پاک کے ساتھ ساتھ سیدنا محمد یعنی کہ آپ کے قلب کو خوشی ملے، اس کی آپ نے تسبیح کرنی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جدی یعنی کہ کیپریکارن والے بھی تھوڑے سے یعنی کہ ڈپریشن میں چل رہے تھے، لیکن انشاءاللہ ان کے لیے 15 سے 21 کا جو ایک سلسلہ آ رہا ہے ان کے لیے بہت بہترین ہفتہ آ رہا ہے یہ والا، کیونکہ ان کے آنے والے دنوں میں ان کو جو مختلف رزق کے حوالے سے وہ اپنے پلان کر رہے تھے یا کچھ بھی ایسا، وہاں سے ان کو بہت اچھا رزلٹ ملنے والا ہے، یعنی کہ ان کو فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ دوست احباب میں ان کے جو ارد گرد ان کے حلقہ احباب میں جو کھوئے ہوئے دوست تھے ان سے ان کا رابطہ ہوگا، اور انشاءاللہ وہاں سے بھی ان کے رزق کے حوالے سے ان کو اچھے مواقع ملیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی تکلیف یعنی کہ ان کا سر درد اور ان کے جو معدے کی تکلیف آ رہی ہے نظر، تو اس میں تھوڑا سا انہوں نے احتیاط کیا کرنا ہے کہ گرمی سے بچیں خود کو، اور خود کو بجائے اس کے کہ ڈپریشن ٹینشن میں لے کے جائیں، درود پاک کا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں، اور درود پاک کے ساتھ آپ نے ایک تسبیح روزانہ کی پڑھ لینی ہے المغنی کی، کہ انشاءاللہ پروردگار نے چاہا تو جو رزق کے فائنینشلی آپ کے مسائل چل رہے ہیں وہ بہت بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہ انشاءاللہ آپ کو اچھا رزلٹ مل گیا۔ اس کے علاوہ آگے آ جاتے ہیں دلو یعنی کہ ایکویریس، تو ایکویریس والے بھی فی الوقت تھوڑے سے پریشان نظر آ رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ ان کا آنے والا ہفتہ ان کی جو ہے ان کے لیے بہترین زندگی میں اچھے معاملات لے کے آئے گا، ان کو اچھے دوست ملیں گے، سفر کے حوالے سے بھی ان کو سفر بھی ہو سکتا ہے اور اس میں ان کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ بیماری کے حوالے سے ان کے سر کا درد اور گلے کا درد آ رہا ہے، تو اس میں انہوں نے تھوڑا سا اپنا احتیاط رکھنا ہے۔ ذکر میں آپ نے درود پاک کی تسبیح اور یا لطیفو آپ نے 3 تسبیحیں کر لینی ہیں، انشاءاللہ پروردگار آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ سب سے آخر میں حوت یعنی کہ پائسز آپ کے لیے کیسا ہے یہ ہفتہ، تو اس آپ کے لیے بھی تھوڑا سا مطلب محتاط آپ نے رہنا ہے، یعنی کہ آپ نے ارد گرد والوں لوگوں سے اپنی ہر دل کی بات نہیں کر دینی ہوتی، کیونکہ بعض چیزیں آپ ہر کسی سے شیئر کر دیتے ہیں اور وہ چیز آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو جاتی ہے، تو صرف اپنے دل کی باتیں جو ہیں ان کو اپنے دل میں تھوڑا سا رکھنا سیکھیں، کیونکہ آپ جلدی دوسروں کو اپنا بھروسہ کر کے اور بول دیتے ہیں تو اس میں نقصان بھی اٹھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں گے تو آپ کا رزق کے حوالے سے آپ کی محنت جو ایک لمبے ٹائم سے آپ کرتے آ رہے ہیں، انشاءاللہ اس میں بہت بہتری نظر آ رہی ہے، اور انشاءاللہ اس میں آپ کو مزید ترقی ملنے کے چانس نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا سفر بھی عنقریب آپ کو کہیں نہ کہیں ہوگا، چاہے وہ مذہبی ہو چاہے وہ آپ کا مطلب کسی کام کے حوالے سے تو وہ بھی آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ اپنے فیملی کو بہت اچھا ٹائم دیں، کیونکہ آپ فیملی سے بہت زیادہ کٹ کے دنیا داری میں لگے ہوئے ہیں دوسرے کاموں میں، تو جب تک اپنے فیملی کو ٹائم نہیں دیں گے آپ کا اچھا وہ چیز نہیں ہوتا کہ آپ کا ذہن دوسرے کاموں میں لگا رہتا ہے۔ تو ہمیشہ اپنی ہی یعنی کہ جو آپ کی فیملی ہے اس کو ٹائم ضرور دیا کریں، کیونکہ وہ بہت معنی رکھتے ہیں آپ کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ کی بیماریوں کے حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو بیماریوں کے حوالے سے آپ کا سر کا درد، گلے کی تکلیف اور بلڈ پریشر کا تھوڑا سا نظام نظر آ رہا ہے، تو اس کے لیے جیسے میں نے ٹپ پیچھے بھی بتا چکی ہوں کہ بلڈ پریشر کے لیے بہترین ہے آپ کر لیں اناردانہ اور پودینے کی چٹنی بنا کے اپنے پاس رکھیں، اور اس کے بعد ڈیلی کی 1 چمچ وہ آپ نے لے لینا ہے، اس سے آپ کو بلڈ پریشر انشاءاللہ بہت کنٹرول میں رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ دیکھ رہے تھے VNY، اور اپنی میزبان کو اجازت دیجیے کرن زہرا کو، اللہ نگہبان۔